दोस्तों, आज हम हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब का वाक़या सुनाने जा रहे हैं। यह वाक़या हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब के दौर का है, जब मदीना में उनका इंसाफ और सादगी हर तरफ मशहूर थी। रात का वक्त था और हर तरफ गहरा सन्नाटा छाया हुआ था। लोग अपने घरों में सो चुके थे और गलियां खाली पड़ी थीं, लेकिन हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब को चैन से सोना गवारा नहीं था, क्योंकि उन्हें अपनी रियाया की फ़िक्र रहती थी। वह अक्सर रात के अंधेरे में निकल पड़ते थे ताकि खुद अपनी आँखों से लोगों की हालत देख सकें। उस रात भी वह अपने साथी असलम के साथ शहर के बाहर की तरफ जा रहे थे। चलते चलते अचानक उन्हें बच्चों के रोने की आवाज़ सुनाई दी, जो किसी दूर जगह से आ रही थी। उन्होंने कदम तेज कर दिए और आवाज़ की तरफ बढ़ने लगे। दिल में अजीब सी बेचैनी पैदा हो गई थी। जब वे पास पहुँचे तो देखा कि एक औरत छोटे से तंबू के पास बैठी हुई है और उसके बच्चे ज़ोर ज़ोर से रो रहे हैं। चूल्हे पर एक बर्तन रखा हुआ था जिसमें कुछ उबलता हुआ दिखाई दे रहा था। हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब ने आगे बढ़कर नरमी से पूछा, आए अल्लाह की बंदी, तुम्हारे बच्चे क्यों रो रहे हैं? औरत ने थके हुए लहजे में जवाब दिया, या भूख से रो रहे हैं और हमारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है। उसने कहा, इस बर्तन में सिर्फ पानी उबल रहा है ताकि बच्चे समझें कि खाना बन रहा है और इंतज़ार करते सो जाएं। यह सुनकर हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब का दिल कांप उठा और आंखें नम हो गईं। उन्होंने फिर पूछा, क्या तुम्हें किसी ने मदद नहीं दी? तो औरत ने गुस्से में जवाब दिया, हमारा हाकिम हमारी खबर नहीं लेता। उसने कहा, उमर इब्न अल-खत्ताब को हमारी हालत का कोई एहसास नहीं है। अगर उसे हमारी फ़िक्र होती तो हम इस हालत में ना होते और हमारे बच्चे यूं भूखे ना रोते। यह बातें सुनकर हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। उन्होंने धीरे से कहा, अगर हाकिम को पता ना हो तो वह क्या करे? तो औरत ने जवाब दिया, उसे खुद पता करना चाहिए, क्योंकि जिम्मेदारी लेने का मतलब यही है कि वह हर हाल में अपनी रियाया का ख्याल रखे। यह जवाब सुनकर हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब ने तुरंत वहाँ से जाने का फ़ैसला किया। फिर हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब अपने साथी असलम के साथ तेजी से वहाँ से लौट पड़े, लेकिन उनके कदम बहुत तेज हो गए थे और चेहरे पर गहरी फिक्र साफ नजर आ रही थी। वह सीधे बैतुल माल की तरफ पहुँचे, जहाँ गरीबों के लिए सामान रखा जाता था। वहाँ पहुँचकर उन्होंने बिना देर किए आटा निकाला, घी लिया और कुछ खजूर भी साथ रख लिए। उन्होंने एक बोरी में सारा सामान भरना शुरू किया और जल्दबाजी में हर ज़रूरी चीज़ डाल ली। असलम ने यह देखा तो अदब से कहा, या अमीरुल मोमिनीन, यह बोरा मैं उठा लेता हूँ। लेकिन हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब ने सख्ती से मना कर दिया। उन्होंने कहा, क्या तुम क़यामत के दिन मेरा बोझ भी उठाओगे? यह जिम्मेदारी मेरी है। यह सुनकर असलम खामोश हो गए और पीछे हट गए। फिर हज़रत उमर इब्न अल-खत्ताब ने खुद वह भारी बोरा अपने कंधे पर उठा लिया। बोरी का वजन काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन उन्होंने बिना रुके उसे मजबूती से संभाल लिया। वह तेज़ी से उसी जगह की तरफ लौटने लगे जहां वह औरत अपने बच्चों के साथ बैठी थी। रास्ते भर उनके दिल में यही ख्याल था कि कहीं बच्चे भूख से और ज़्यादा परेशान ना हो जाएं। उनकी चाल और तेज हो गई और सांसें भी भारी होने लगीं, लेकिन उन्होंने कदम नहीं रोके। आखिरकार
وہ اس جگہ پر واپس پہنچے جہاں سے بچوں کے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ عورت ابھی بھی وہیں بیٹھی تھی اور بچے اب بھی رو رہے تھے اور ان کی حالت پہلے سے زیادہ خراب لگ رہی تھی۔ حضرت عمر ابن الخطاب نے ترنت بورا نیچے رکھا اور چولہے کے پاس بیٹھ گئے۔ انہوں نے خود آگ جلائی اور کھانا پکانے کی تیاری شروع کر دی۔ یہ دیکھ کر اسلم بھی حیران رہ گئے کہ وہ خود یہ کام کر رہے ہیں۔ عورت یہ سب دیکھ رہی تھی لیکن اسے ابھی تک یہ نہیں پتا تھا کہ یہ کون شخص ہے۔ پھر حضرت عمر ابن الخطاب نے آٹا نکالا اور اپنے ہاتھوں سے اسے گوندھنا شروع کیا۔ وہ پوری توجہ کے ساتھ آٹا تیار کر رہے تھے تاکہ جلدی سے بچوں کے لیے کھانا بنایا جا سکے۔ چولہے میں آگ جل رہی تھی اور اس کی لو دھیرے دھیرے تیز ہوتی جا رہی تھی۔ انہوں نے برتن رکھا اور اس میں کھانا پکانا شروع کیا۔ دھواں اٹھنے لگا اور دھیرے دھیرے ان کے چہرے تک پہنچ گیا، لیکن انہوں نے کوئی پرواہ نہیں کی، یہاں تک کہ دھوئیں کی وجہ سے ان کی داڑھی تک کالی پڑنے لگی، لیکن وہ لگاتار کام کرتے رہے۔ اسلم یہ سب دیکھ رہے تھے اور ان کے دل میں اپنے امیر کے لیے اور زیادہ عزت پیدا ہو رہی تھی۔ وہ بار بار سوچ رہے تھے کہ ایک حاکم اپنی رعایا کے لیے اس حد تک جھک سکتا ہے۔ تھوڑی دیر میں کھانا تیار ہونے لگا اور اس کی خوشبو پھیلنے لگی۔ بچوں کا رونا دھیرے دھیرے کم ہونے لگا کیونکہ انہیں کھانے کی امید نظر آنے لگی تھی۔ حضرت عمر ابن الخطاب نے بڑے پیار سے کھانا اتارا اور اسے ٹھنڈا کرنے لگے۔ پھر انہوں نے بچوں کو اپنے پاس بلایا اور انہیں اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلانا شروع کیا۔ بچے پہلے جلدی جلدی کھانا کھانے لگے کیونکہ وہ بہت بھوکے تھے۔ دھیرے دھیرے ان کے چہرے پر سکون آنے لگا اور ان کی آنکھوں میں چمک واپس آ گئی۔ عورت یہ سب دیکھ کر حیران تھی اور اس کی آنکھوں میں شکریہ کے آنسو بھر آئے۔ کچھ ہی دیر میں بچوں کا رونا پوری طرح بند ہو گیا اور ان کی جگہ ہلکی ہلکی مسکان نے لے لی۔ حضرت عمر ابن الخطاب تھوڑی دور بیٹھ کر انہیں دیکھتے رہے۔ وہ چاہتے تھے کہ جب تک بچے پوری طرح سنتشٹ نہ ہو جائیں وہ وہیں رکیں۔ ان کے دل کو اب سکون ملنے لگا تھا کیونکہ بچوں کی حالت بہتر ہو رہی تھی۔ رات کا سناٹا اب ایک سکون بھرے ماحول میں بدل چکا تھا۔ جب بچے پیٹ بھر کر کھا چکے تھے تو ان کی آنکھوں میں نیند اترنے لگی اور وہ دھیرے دھیرے سو گئے۔ حضرت عمر ابن الخطاب وہیں بیٹھ کر انہیں سکون سے سوتے ہوئے دیکھتے رہے۔ ان کے چہرے پر اب پہلے جیسی تکلیف نہیں تھی بلکہ ایک سکون اور اطمینان نظر آ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر ان کے دل کو بھی راحت ملی اور انہوں نے گہری سانس لی۔ عورت نے یہ سب دیکھا تو وہ بہت زیادہ متاثر ہوئی اور اس نے دعائیں دینی شروع کر دی۔ اس نے کہا، اللہ آپ کو اس کا بہترین بدلہ دے، آپ نے آج ہمارے بچوں کی جان بچا لی۔ پھر اس نے کہا، آپ اس حاکم سے کہیں بہتر ہیں جو ہماری خبر نہیں لیتا۔ یہ سن کر حضرت عمر ابن الخطاب خاموش رہے اور سر جھکا لیا۔ انہوں نے اپنے دل میں اللہ سے معافی مانگی اور اپنی ذمہ داری کو اور بہتر نبھانے کا ارادہ کیا۔ اسلم یہ سب دیکھ رہے تھے اور ان کے دل میں بھی گہرا اثر ہو رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد حضرت عمر ابن الخطاب وہاں سے اٹھے اور جانے لگے۔ جاتے وقت انہوں نے آخری بار بچوں کی طرف دیکھا جو اب سکون سے سو رہے تھے۔ ان کے چہرے پر ہلکی سی مسکان آ گئی کیونکہ اب وہ پریشان نہیں تھے۔ رات کا وہی سناٹا تھا لیکن اب ماحول میں ایک عجیب سا سکون بھر گیا تھا۔
दोनों वापस मदीना की तरफ लौटने लगे और रास्ते पर खामोशी छाई रही। हजरत उमर इब्न अल खत्ताब के दिल में यह बात गूंज रही थी कि जिम्मेदारी कितनी बड़ी अमानत है। उन्होंने ठान लिया कि वह अपनी रियाया का और ज़्यादा ख्याल रखेंगे और किसी को भी भूखा नहीं रहने देंगे। यह वाक़या उनकी रहमत, इंसाफ और खौफ खुदा की सबसे बड़ी मिसाल बन गया। आज भी लोग इसे याद करते हैं और इससे सबक लेते हैं कि असली हाकिम वही होता है जो अपने लोगों के लिए जीता है। और यही वजह है कि हज़रत उमर इब्न अल खत्ताब का नाम आज भी इज्जत और मोहब्बत से लिया जाता है। दोस्तों, अगर ये हज़रत उमर इब्न अल खत्ताब का वाक़या पसंद आया तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।